खान की जान को खतरा है। दूसरा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर उसका जो है मैंडेट जो है इमरान खान का तस्लीम किया जाए। तीसरी उन्होंने बात ये की है कि ये जो मिस कॉल है ये तो मिस कॉल ही रहेगी, लेकिन ये बता दें इमरान खान की जान खतरा है कि नहीं है? देखिए जी, अगर मैं आपको एक बात बताऊं कि अब मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है या नहीं है, और अगर फैसल वाबदा साहब ने कोई बात कही है तो ज़ाहिर है वो एक बहुत इल्म रखते हैं और इस्लामाबाद में बैठे हैं, उनको इस्लामाबाद की बातों का ज़्यादा इल्म होगा। मुझे यहाँ पे सिंध में बैठे मुझे उनका इतना कोई इल्म नहीं। जी, मौलाना फजल रहमान ने एक मरतबा फिर अल्टीमेटम दिया है कि 17 दिसंबर तक अगर मदारस का बिल मंजूर नहीं किया गया, उन्होंने शिकायत की है सदर पाकिस्तान ने दस्तखत नहीं किए, ये धोखाबाजी की गई है, इस मुद्दे क्या है? देखिए जी, प्रेसिडेंट और गवर्नर की जितनी भी पोजीशंस है ना वो सेरेमोनियल पोजीशन होती हैं। उनको कोई भी अगर गिला शिकवा है मौलाना साहब को तो वो हुकूमत से कर सकते हैं, और हुकूमत ही सारी चीज़ें करती है। आपको पता है कि बिल पास करना, बिल बनाना, ये सारे काम हुकूमतों के होते हैं। जी मेमन साहब, ये बताइए कि फैसल वाउडा जो है कौमी हुकूमत की बातें कर रहे हैं, जिसके हवाले से वो आपके चेयरमैन से भी मिले थे, फजल रहमान साहब से भी मिले थे, कल वो MTM में आए थे, तो कौन सी हुकूमत बनने जा रही है? और ये भी बता रहे हैं जरा कि आपकी आशीर्वाद उनको हासिल है। अब आपको जो जराए बता रहे हैं उन जराए से ज़्यादा तफसील पूछ लीजिएगा, लेकिन मेरे इल्म में यह है कि ठीक है, फैसल वाबदा साहब एक सेनेटर हैं, एक अच्छे शख्स हैं और अच्छे आदमी हैं, अच्छी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। अगर वो किसी से भी मिलते हैं तो मिल सकते हैं, तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह से मिलना हर एक का जायज़ है कि आप भी मिल सकते हैं। आप भी एक अच्छे सहाफ़ी हैं और आप भी चाहें जिस पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह से मिल सकते हैं और अपनी राय वहाँ रख सकते हैं। जी अमीर साहब। जी शजीद साहब, ये बताएं कि आपने इन्वेस्टर्स की बात की बाहर के। जी अच्छा, उनको एक माहौल जो मिलना चाहिए वो मुयसर नहीं है मादल के साथ। यहाँ पे सिक्योरिटी इशूज है अपनी जगह पे, चाइनीज का असर आप लोगों ने देख लिया कि वो बड़े महदूद होकर रह गए। उसके अलावा आपकी सड़कें ठीक नहीं है, आपके यहाँ और भी बहुत सारा बिजली, गैस और दीगर इश्यूज हैं, जिसकी वजह से शायद कोई इन्वेस्टर कोई अट्रैक्शन जो है उनको शायद ना हो। तो इस हवाले से सिंध हुकूमत उनका एतमाद किस तरह हासिल करेगी, क्या प्लानिंग है आपकी? दूसरा, आपने ये फिटनेस के हवाले से जो बात की है, तो ये फिटनेस हो जाती है सर, घर बैठे भी हो जाती है। ये पूरा मनी दे दे, पैसे दे दे तो ड्राइवर को गाड़ी को उधर लाना भी जरूरी नहीं होता। इस करप्शन को किस तरह रोकी? बिल्कुल, मैं पहले जवाब दूंगा आपके दूसरे सवाल का कि फिटनेस आपने कहा कि हो जाती है, घर बैठे हो जाती है, ड्राइवर पैसे दे के जाता है, गाड़ी भी नहीं जाएगी, गाड़ी की फिटनेस हो जाती है। ये हो जाती होगी, में भी हो जाती है, आज भी होती हो, लेकिन जब से अब हम ये काम को हमने एक एक चीज को हमने टारगेट करके किया ना, हमने कोशिश ये की कि हर महकमे की हर चीज को अपने टारगेट से हम ठीक करें। इसके अब हम पीछे शुरू पड़ गए। हो सकता है आज हो जाती हो सकता है एक हफ्ते के बाद हो जाती हो, लेकिन जिस दिन से हम नया मैकेनिज्म शुरू करेंगे अमीर साहब, ये मेरे आपसे वादा है कि नहीं हो सकेगी। कोई ट्रांसपोर्ट का कोई ऑफिसर की भी मजाल नहीं होगी वो कर सके, ना कोई सेक्रेटरी कर सके, ना मिनिस्टर कर सके, ना उसके ऊपर कोई कर सके। गाड़ी जिसकी भी होगी, चाहे वो ताकतवर आदमी है या कोई वो आम आदमी है, जिसकी गाड़ी होगी वो गाड़ी उस सेंटर में जाएगी। गाड़ी की फिटनेस बिल्कुल हर चीज मॉनिटराइज होगी, किसी की भी नहीं होगी, ना किसी सहाफी की भी नहीं होगी कि कोई प्रेस का कार्ड देके चला जाए, ना ना किसी वजीर की होगी, ना MLA MP की होगी। तो हमारा मकसद ही यही है। देखिए, ये हमारी जिम्मेदारी है। ये आपने अभी तक जितने सवाल हुए, मुझे ये सवाल आपका अच्छा लगा कि यही बात है कि हमारे बच्चे इस शहर में रहते हैं ना, इस मुल्क में रहते हैं पूरे, ये हम लोगों की जिम्मेदारी है कि हम उनको किस तरीके का माहौल पैदा करके दे रहे हैं। ये हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी में शामिल है। जहां की दूसरी बात थी इन्वेस्टर्स की, मैं आपको बता दूं कि अभी तक सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट का माहौल अगर किसी ने दिया है पाकिस्तान में, तो वो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने दिया। मैं उसकी आपको मिसालें गिनवा कर दे सकता हूं कि आज भी इन्वेस्टर सबसे ज्यादा अगर कहीं एतमाद महसूस करता है तो सिंध हुकूमत करता है, क्योंकि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट ही हुकूमत सिंध ने दिया था। और इंटरनेशनली अगर पाकिस्तान वहां पे चौथे नंबर पे आया तो बिकॉज ऑफ आपके सिंध सूबे की वजह से आया। और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब खुद 10 दफा कह चुके हैं कि जी हम चाहते हैं कि हम भी सिंध हुकूमत के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जो मॉडल उसको अपनाएं। आपका पहला जो हैदराबाद मीरपुर खास ड्यूल कैरेज वे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बना, आपका जो है झिरक मुलाकात और ब्रिज जो है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बना, आपके बेशतर रोड रस्ते मलिर एक्सप्रेस वे आपके
ایک کراچی ٹھٹا کیریج وے، اس طرح کے بہت سارے پروجیکٹس آپ کے جو ہیں وہ انرجی پروجیکٹس آپ کے پبلک پارٹنرشپ میں بنے. تو ہم نے الحمدللہ اس کی بنیاد ڈالی، تبھی انویسٹر جو ہے وہ یہاں پہ اعتماد کرتا ہے. سیکورٹی دینا حکومت کی ذمہ داری ہے. کچھ افسوسناک واقعے ماضی میں ہوئے ہیں، اور وہی یہ ہے کہ کیوں لوگ چاہتے ہیں کہ نہ ہو، کیونکہ جو لوگ پاکستان سے دشمنی چاہتے ہیں، جو پاکستان سے نفرت کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس طریقے سے لوگوں پہ حملے کریں تاکہ لوگ یہاں پہ آتے ہوئے ڈریں. اور ڈریں کیوں؟ اور یہاں پہ انویسٹمنٹ نہ ہو. لوکل انویسٹر کو وہ ٹچ نہیں کرتے، وہ کیوں اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں؟ تاکہ لوگوں میں خوف پیدا کیا جائے. یہ اب ہماری ذمہ داری ہے، یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، وفاقی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم مل کر اس طرح کے عناصر کو کچلیں تاکہ ہمارے ملک میں، ہمارے پیارے وطن میں لوگ زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ کریں. اچھا یہ بتائیے شدید صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی مارچ اپریل 2025 کی بات ہو رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم بن جائیں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس ٹینیور میں بلاول بھٹو وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ جائیں گے؟ دیکھیں جی، اس وقت اگر پاکستان میں کوئی اگر میرٹ کی بھی بات کی جائے تو سب سے بہتر پالیٹکس کرنے والا، سب سے میچور، سب سے پڑھا لکھا اور نوجوان، کیونکہ ہماری پاپولیشن جو ہے نوجوان زیادہ ہے، نوجوان شخص کوئی اگر پرائم منسٹرشپ کے لیے ایلیجبل ہے تو وہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب ایلیجبل ہیں. نوجوان بھی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، ایز اے فارن منسٹر ان کو تجربہ بھی ہے، اور جو انہوں نے جہاں تک ان کی لمیٹیشن ہے، جس طرح کی وہ پالیٹکس کر رہے ہیں، جس طریقے کی وہ سیاسی سوچ رکھ رہے ہیں، جس طرح وہ میچور سوچ رکھے ہیں، جس طرح وہ نفرت کی سیاست کو خاتمہ چاہتے ہیں، جس طرح وہ پورے پاکستان کو ایک کرنا چاہتے ہیں، جس طرح انہوں نے اپنا نعرہ لگایا کہ چنو نئی سوچ کو، سب مل کر جو ہے کام کریں، سب پورے پاکستان کو ساتھ لے کر چلیں، ہم نفرتوں کو ختم کر دیں، ہم جو بھی اس وقت بھائی سے بھائی کی لڑانے کی سازش ہے اس کو ختم کر دیں. انہوں نے بلدیات میں نعرہ لگایا تھا کہ جی ہم سب کا کراچی، ہم سب کا پاکستان. تو جو شخص اس طرح کی سوچ رکھ رہا ہے وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اچھا ہے، ہمارے ملک کے لیے اچھا ہے کہ جلد از جلد چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب پاکستان کا وزیر اعظم بنے. جی پوری حادثات بہت زیادہ ہو رہے ہیں کراچی میں، اتنے دہشت گردی میں شہری نہیں مرے جتنے حادثات میں مرے. اس کے لیے سر کوئی حکمت عملی تیار؟ دیکھیں جی، حادثات کے لیے آپ کی بات صحیح ہے. میں بھی کچھ دن پہلے پڑھ رہا تھا کہ آئی جی صاحب نے بھی کہا کہ جی بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے کوئی بھی گاڑی اگر کوئی چلائے تو وہ گاڑی ضبط کی جائے. میں اس کو مکمل طور پہ سپورٹ کرتا ہوں کہ انڈر ایج لوگ گاڑیاں چلاتے ہیں جو کہ نہیں چلانی چاہیے. اور میں والدین کو کہتا ہوں خدا کے واسطے اپنے بچوں کے دشمن نہ بنیں. اگر آپ کے بچے کے پاس لائسنس ہے یا آپ کے پاس لائسنس ہے، خدا نہ خاصہ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے اور کسی کو نقصان ہو جاتا ہے تو وہ ایکسیڈنٹ کہلائے گا. اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے، آپ کے بچے سے یا آپ سے کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو وہ قانوناً قتل ہے، مرڈر ہے. تو برائے مہربانی آنکھیں کھولیں. اور اب جو ہم بھی اس پہ جو اپنا رول پلے کر رہے ہیں کہ گاڑیوں کی فٹنس کی بات کریں، جو آپ نے بات کی خونی حادثہ، ڈیفینیٹلی اس میں ڈرائیور کی کوتاہیاں بھی ہیں، ڈرائیونگ لائسنس لوگوں کے پاس نہیں ہے، غلط طریقے سے اگر کسی کو ڈرائیونگ لائسنس ملا ہے وہ بھی ہے. اور دوسرا یہ کہ گاڑیاں شاید فزیکل فٹنس نہیں ہے، اس میں ہمارا بھی قصور ہے. میں اپنے قصور کو مانتے ہوئے آگے چلوں، اس لیے ہم بھی اسی طرح سیریس ایکشن لے رہے ہیں کہ ہم گاڑیوں کو بھی فٹ رکھیں، ڈرائیوروں کو فٹ رکھیں، اور لوگوں کو یہ عقل دے. ڈرائیونگ سینس انفارچونیٹلی نہیں ہے. آپ جا کے دیکھیں گے ہمارے لوگ، اچھا یہ تو حکومت نہیں کر رہی نا، چلو امپلیمنٹیشن حکومت کا کام ہے. ہمارے لوگ ابھی آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو گاڑی میں بٹھاتا ہوں کہ فٹ پاتھ پہ لوگوں نے گاڑیاں پارک کی ہوئی ہیں، موٹر سائیکلیں پارک کی ہوئی ہیں. لوگوں نے جو ہے 4 روز گاڑیوں کی پارکنگ رکھی ہوئی ہے، ایک سنگل روز چل رہی ہے ہمارے شہر میں. مطلب لوگوں کا کوئی اتنا پیشنس نہیں کہ بھائی گاڑی میں سائڈ میں پارک کر کے بچوں کے اسکول میں جا کے اٹھا لوں. آپ اسکولوں کے باہر جہاں پہ بھی ہے آپ اسکول کے آورز میں چلے جائیں، جب چھٹی کے آورز میں یا ڈراپ کرنے یا پک کرنے کے آورز میں آپ کو 3 لائنیں ملتی ہیں. اب ظاہر ٹریفک پولیس ہے، ایک لمیٹڈ ٹریفک پولیس وہ اپنا کام کرے، لیکن ہم لوگ اپنا سینس کیوں نہیں یوز کرتے؟ ہم صرف یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف ڈنڈے کی زبان ہی سمجھیں گے، ہم خود پیار سے کوئی زبان نہیں سمجھیں گے. آپ نے ایکسیڈنٹس کی بات کی، اگر ریڈ لائن ہے ٹریفک سگنل میں تو ہمیں ریڈ لائن کا مقصد کیا ہے؟ کس کو نہیں پتا کہ ریڈ لائن کا مقصد کیا ہے؟ کہ گاڑی اسٹاپ کر دو. تو ہم نے وہ سگنل کیوں توڑنا ہے؟ کیوں ہم نے وہ توڑنا ہے؟ مقصد یہ کہ کیونکہ ہم لوگ خود انفارچونیٹلی معذرت کے ساتھ یہ چلیں، یا تو ہم زیادہ فائن کرنا شروع کر دیں، حکومت زیادہ سختی کرنا شروع کر دے، جو ریڈ لائن کو توڑے اس کو جیل میں ڈال دے، تو پھر لوگ سمجھیں گے. تو مقصد یہ کہ کچھ ہمارے اپنے سیوک سینس، سیوک ایشوز ہیں
जिसको हम ठीक करें, तभी ये मुआशरा ठीक होगा, तभी ये मुल्क बेहतर हो सकेगा। थैंक यू वेरी मच।